बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़ों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है अफगान शहरियों का इनखला। ये जो पाकिस्तानी हुकूमत ने, रियासत ने अफगान शहरियों को 31 मार्च से पहले पाकिस्तान छोड़ने की वार्निंग दे रखी है। इस हवाले से वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर इस फैसले की मुखालफत क्यों कर रहे हैं और वो अपने सूबे को छोड़कर अपने शहरियों को उनका तहफ़्फ़ुज़ करने की बजाय वो अफगान शहरियों के लिए इतने तकलीफ में क्यों नज़र आते हैं, क्यों परेशान हैं, इस पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। और वफाकी हुकूमत ने ये जो फैसला किया है कि 31 मार्च से पहले अफगान शहरियों को पाकिस्तान छोड़ देना चाहिए और बाइज़्ज़त तरीके से अपने मुल्क में वापस चले जाने चाहिए। क्या यह फैसला पहली दफ़ा हुआ है? क्या यह फैसला गलत है या दुरुस्त है? इस पर बात करने जा रहे हैं। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने ताहाल हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब करके हमें शुक्रिया का मौका जरूर दें। देखिए, अफगान माजरीन हमारे पड़ोसी हैं, थे और रहेंगे। अफगान हमने उनको यहाँ पे अपने सीने से लगाया, लेकिन देखिए हर एक गवर्नमेंट की और एक सोच और पॉलिसी होती है, हर एक पार्टी की भी होती है, हर इंसान की भी होती है। एज अ पॉलिसी हम फेल हुए हैं हमेशा और उसी वजह से हम नुकसान उठा रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि लास्ट टाइम भी हमने इस तरीके से अफगान माजरीन को वापस भेजना शुरू कर दिया। आपने देखा किस तरीके से एक तस्वीर हुई उनकी कि वहाँ पे वो नहीं कर रहे थे, कोई बंदोबस्त नहीं था, यहाँ से आपने धकेल दिया बच्चे, औरतें, खवातीन, और वहाँ पे जिस तरीके से उनके साथ एक रवैया हुआ, मैं समझता हूँ कि ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई है, बदतरीन ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई है, जो नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, मैं तो बड़ा खुश होता हूँ, बेल्जियम का जजीरा भी ले लेता हूँ और बेल्जियम में जो है ना उसकी मैं नेशनलिटी भी मांगता हूँ। सारे के सारे जो यहाँ बैठे हुए हैं, ये जो हमारे सारे डिसीजन मेकर्स, अमेरिका, UK, कनाडा, इनकी नेशनलिटी लेने के लिए हर वक्त बिलबिला रहे होते हैं। इस तरह एक अफगानी अगर पाकिस्तान की नेशनलिटी लेना चाहता है तो क्या अफगानिस्तान दुनिया में नहीं आता? क्या अफगानिस्तान इस दुनिया का एक मुल्क नहीं है? क्या उसके लोगों के वो ह्यूमन राइट्स नहीं है, फंडामेंटल राइट्स नहीं है जो पूरी दुनिया के हैं? हम चेक करें और एक बंदा अगर क्लियर है तो हमें देनी चाहिए। हम क्यों नहीं दे रहे? यही से नफरतें फैल रही हैं, यही गलत पॉलिसी है कि नफरतें फैलते फैलते आज हम यहाँ तक इस जगह पे पहुंच गए हैं। मैं बिल्कुल इस हक पे नहीं हूँ जब तक वहाँ के लिए प्रॉपर बंदोबस्त। इस किस्म की मुजरमाना कार्रवाइयों के लिए, सफाकाना कार्रवाइयों के लिए जो है वो इनको फंड भी फराहम कर रही है, असला भी फराहम कर रही है। और बड़े अफसोस की बात है कि हमारा हमसाया मुल्क, जिनकी हमने बहुत मदद की है, जिनको हमने जो है वो अफगान गुनाहगारों की शक्ल में जिनकी जो है वो साल मदद की है, तो अफगानिस्तान की हुकूमत जो है, अवाम नहीं, अवाम अफगानिस्तान के जो है वो पाकिस्तान के साथ है, हमारे साथ है, लेकिन वहाँ की हुकूमत जो है वो एक प्रॉक्सी का किरदार जो है वो अदा कर रही है। और वो इन दहशत गर्दों को जिस किस्म की वहाँ पे उन्होंने सहूलतें फराहम की हुई हैं, वहाँ पे ये अपनी तैयारियाँ करके तो उसके बाद जो है वो दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं। इस वक्त ये दहशत गर्दी की कार्रवाई हुई है तो साथ ही मीडिया का जो मीडिया है उसने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, यानी उससे मालूम होता है कि शायद उन्हें पहले से ये मालूम था कि ये कार्रवाई जो है वो होने जा रही है। गुफ्तगू आपने सुनी, दोनों हुकूमतों का मौक़िफ़ आपके सामने आ गया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा क्या कह रहे हैं और पंजाब हुकूमत की तर्जमान जो हैं वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने इस हवाले से अपने जो खदशात हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, असल में ये उनके अपने ज़ाती तहफ़्फ़ुज़ात नहीं हैं, उनकी हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ात नहीं हैं, ये पूरी कौम के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो जो अपने सामने ला रही हैं। रियासत ने यह जो फैसला किया है कि अफगान शहरियों को 31 मार्च तक पाकिस्तान छोड़ देना चाहिए और अपने मुल्क वापस चले जाने चाहिए। इस पर अफगानियों को तकलीफ तो है ही, उसकी तकलीफ की कुछ वजूहात ऐसी हैं जो समझ में आने वाली हैं कि अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है, वहाँ की जो मामलात हैं, वो इस काबिल नहीं है कि वहाँ पे रहा जा सके। वहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल, वहाँ पे खुराक की सूरत हाल, वहाँ पे जिस भी लिहाज से आपको देखें डिलीवर नहीं कर पा रही।
افغان طالبان جو حکومت ہے وہ اپنی شہریوں کو تحفظ نہیں دے پا رہی، بلکہ زیادہ تر افغانیوں کو اپنی ہی حکومت سے تحفظات ہیں اور اپنی ہی حکومت سے خطرات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی کھلاڑیوں کی خواتین کھلاڑیوں کی ٹیم راتوں رات وہ نکل کے آسٹریلیا پہنچ چکی ہوئی ہے اور وہاں پہ اب افغان 11 بنا کر وہ کرکٹ کھیل رہی ہے۔ اس طریقے سے دوسری خواتین جنہوں نے نام پیدا کیا تھا مختلف شعبوں میں اپنے ملک کا، وہ بھی ایک ایک کر کے وطن چھوڑ چکی ہیں، اور اب وہاں کے حالات ایسے ہیں کہ وہاں کے جو اپنے شہری ہیں انہیں اپنی حکومت سے اپنی اپنی جانوں کو خطرہ ہے۔ خود حکومت بھی تقریباً 2 حصوں میں بڑھ چکی ہے، ان کے آپس کے اختلافات وہ یہاں تک آ چکے ہیں کہ استعفے دیے جا رہے ہیں، لیکن وہ ان کے اندرونی معاملات ہیں۔ ہم اس پہ ڈسکس کرنے کی بجائے اپنے معاملات کو ہم نے دیکھنا ہے کہ اگر ہم افغانیوں کی وجہ سے، افغان شہریوں کی وجہ سے، ان طالبان کی وجہ سے ہمارا جو اپنے ملک کی جو صورتحال ہے، ہمارا امن و امان اگر خراب ہے، ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں ہمیں، اگر افغان شہری ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں تو انہیں وطن سے نکالا جائے یا انہیں مزید سینے سے لگا کے رکھا جائے۔ 40 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے۔ یہ ضیاء الحق مرحوم کے دور کی بات ہے جب یہ افغانی پاکستان آئے تھے، اس کے بعد وہاں کے حالات ایسے ہی رہے، پھر پرویز مشرف کے دور میں بھی آئے، لاکھوں افغانی یہاں پہ آئے، اب ان کی اولادیں یہاں پہ پڑھ رہی ہیں، جو دادا آیا تھا آج اس کے پوتے جوان ہیں، پوتے پوتیاں والا وہ ہو چکا ہے، لیکن وہ افغانستان واپس جانے کو تیار نہیں ہے، حالانکہ اب وہاں پہ طالبان حکومت آ چکی ہے۔ پہلے تو چلے کہا تھا جی امریکہ نواز حکومتیں ہیں وہاں کے حالات بڑے مختوش ہیں، کبھی وہاں پہ روس حملہ کر دیتا ہے، کبھی امریکہ کا، کبھی نیٹو فورسز آ جاتی ہیں، وہاں کی صورتحال خراب ہے۔ لیکن اب تو ایسا نہیں ہے، اب تو ان کی اپنی من پسند حکومت ہے، جنہیں وہ لانا چاہتے تھے، جن کے لیے وہ اسٹرگل کر رہے تھے، اب ان کی حکومت آ گئی نا، اب وہ واپس کیوں نہیں جانا چاہ رہے؟ اب انہیں چلے جانا چاہیے۔ 31 مارچ ڈیڈ لائن، اگر 31 مارچ تک یہ افغان شہری واپس نہ گئے تو انہیں زبردستی بھیج دیا جائے گا، جیسا کہ اس سے پہلے ایک دفعہ ہو چکا ہے، بلکہ کئی دفعہ ہو چکا ہے۔ لیکن اس بار جو فیصلہ ہے وہ اٹل ہے، اگر خود یہاں سے اچھے طریقے سے چلے جائیں گے تو ان کے لیے بھی فائدہ ہے اور ہمارے ملک کے لیے فائدہ ہے، اور اگر نہ گئے تو انہیں بھیجنا تو پڑے گا، چاہے وہ کسی بھی طریقے سے ریاست کے پاس پھر اپنے قانون کا راستہ اختیار کرنا آتا ہے ریاست وہ کریں گے، جیسے کہ پہلے بھی کیا تھا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ افغان شہریوں کو خود چلے جانے چاہیے۔ یہاں پہ جو پاکستان تحریک انصاف ریاست کے اس فیصلے کی مخالفت کر رہی ہے، اس سے بلی کھل کر تھیلے سے باہر آ گئی ہوئی ہے۔ میں اپنے سننے والوں کو بارہا بتا چکا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف طالبان کی اور افغان شہریوں کی اتنی حامی کیوں ہے۔ اب جب کہ فیصلہ ہوا ہے، ایک بار پھر وزیر اعلیٰ کے پی بولے ہیں اور کھل کے بولے ہیں، انہوں نے اپنے صوبے کی بجائے، انہوں نے اپنے صوبے کی صورتحال، جو امن و امان کی جو صورتحال ہے، اس پہ کچھ بولنے کی بجائے افغان شہریوں کا تحفظ کیا، اور جو میٹنگیں بھی آج کل ان کے ہو رہی ہیں افغان شہریوں کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور افغان شہری یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ شخص ہمارا خیر خواہ ہے، یہ ہمیں بچا لے گا، لیکن یہاں سے باعزت طریقے سے افغان شہریوں کا چلے جانا ہی ان کے لیے بہتر ہے۔ جو آج انہیں روکنے کی کوشش کر رہا ہے، جو انہیں تحفظ دینے کی کوشش کر رہا ہے، اصل میں وہ ان کا حامی نہیں ہے، وہ ان کا بھی مخالف ہے، ان کے ساتھ بھی زیادتی کر رہا ہے اور اپنی ملک و قوم کے ساتھ بھی زیادتی کر رہا ہے۔ ان کے ساتھ زیادتی یہ ہے کہ انہیں بالآخر ایک نہ ایک دن اپنے وطن جانا ہی ہے، تو آج کیوں نہیں؟ اور علی امین گنڈا پور صاحب ہماری اپنی ملک و ملت کے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں، خاص طور پر اپنے صوبے کے ساتھ، کہ ان افغان شہریوں کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں، کم از کم ان کے صوبے کو ان سے تو نجات ملے گی۔ دیکھیے ہم پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم اتنے متاثرہ نہیں ہیں افغانیوں سے۔ سب سے زیادہ متاثرہ جو صوبے ہیں وہ ہے صوبہ بلوچستان اور صوبہ خیبر پختونخوا، جو کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا اپنا صوبہ ہے۔ انہیں اپنے شہریوں کا سوچنا چاہیے، اپنے صوبے کے جو لوگ ہیں ان کی فلاح و بہبود کا سوچنا چاہیے، ان کے لیے بات کرنی چاہیے، ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں انہیں شکر گزار ہونا چاہیے تھا وفاقی حکومت کا، پاکستان کے اداروں کا، کہ انہوں نے بالآخر ایک بولڈ اسٹیپ لیا ہے اور ان افغانیوں کو واپس
भेजने का फैसला किया है। इस मौका पर अली अमीन गंडापुर को अदारों और वफाकी हुकूमत के साथ खड़ा होना चाहिए कि अगर वो अपने सूबे की बका चाहते हैं, अपने सूबे में अमन व अमान चाहते हैं, तो उन्हें वफाकी हुकूमत के इस फैसले को वेलकम करना चाहिए और अफगान शहरियों को वापस भिजवाने में वफाकी हुकूमत की मदद करनी चाहिए।